इबारतों का मैं सिर्फ कंपैरिजन करवाऊंगा, उलमा का नजरिया वर्सेस वही का फैसला। पहले वो इबारत पढ़ूंगा, एग्जैक्ट जो इबारत लिखी होगी उस किताब में, और उसके मुकाबले पर वही क्या कहती है, यानी किताब व सुन्नत और इजमा, क्योंकि इजमा को मानना किताब व सुन्नत ही को मानना है। इनका कंपैरिजन करवाऊंगा, फैसला अपनी तरफ से कोई सादिर नहीं करूंगा, फैसला फिर आपके हाथ में है इंशाअल्लाह ताला। तो एक दफा दुरूशी पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अंधाधुंध पैरवी का अंजाम, उलमा का नजरिया नंबर 1। ये देवबंद मकतब फिक्र के बहुत बड़े आलिम मौलाना शेख जकरिया सहारनपुरी साहब, जिन्होंने तबलीगी जमात की किताबें लिखी हैं, वो अपनी किताब फजाइल सदकात के पेज नंबर 558 पर लिखते हैं, और ये फजाइल सदकात जो राय विंड से छपती है, कुतुब खाना फैजी लाहौर की, अपने बुजुर्ग के बारे में लिखते हैं मौलाना रशीद अहमद गंगोही साहब देवबंदी। वो अल्लाह को मुखातिब कर कर कहते हैं, ये अल्फाज सुनिए, झूठा हूं, कुछ नहीं हूं, तेरा ही जिल है, तेरा ही वजूद है, मैं क्या हूं, कुछ नहीं हूं, और जो मैं हूं वो तू है, जो मैं हूं वो तू है, और मैं और तू का फर्क करना खुद शिर्क दर शिर्क है। वो कहते हैं कि तेरे और मेरे दरमियान अगर कोई फर्क किया जाए तो ये शिर्क है, हालांकि ये तौहीद है। तो कहते हैं कि जो तू है वो मैं हूं। तो भाइयों, अल्लाह और बंदे के दरमियान कोई चीज भी कॉमन नहीं है। ये बेसिकली इसकी थीम है जो सूफिया के यहां वहदतुल वजूद का अकीदा आया कि कायनात का वजूद सिर्फ एक ही है, और जितनी मखलूकात हैं ये उसी के वजूद में से निकली हुई हैं। माअज़ल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह। पैंथीज़म का, हमाऊस्त का अकीदा जो हिंदुओं के यहां भी पाया जाता है। वो कहते हैं बंदर भी खुदा है, माअज़ल्लाह, घोड़ा भी खुदा है, दरख्त भी खुदा है, ये समुंदर, हर चीज ये खुदा ही ने इन चीजों का रूप धार लिया है। तो बेसिकली वो पॉइंट आउट करना चाह रहे हैं कि अल्लाह जो तू है वो मैं हूं, और मैं और तू ये तो फर्क है ही कोई नहीं, ये फर्क करना शिर्क है, हालांकि इसको फर्क करना ही तौहीद है, फर्क ना करना शिर्क है। तो आपको ये इबारत अब समझ आ गई। अब इसके मुकाबले पर अल्लाह तबारक व तआला का क्या फरमान है, वही का फैसला। सूरह अश्शूरा आयत नंबर 11, लैसा कमिस्लिही शै व हुवस समीउल बसीर, उसकी मिसल कोई शय नहीं है, वही सुनने वाला और देखने वाला है। अल्लाह फरमा रहा है मेरी तो मिसल ही कोई नहीं है, फिर जो तू है वो मैं हूं, वलियाज़ु बिल्लाहि ताला। उलमा का नजरिया नंबर 2, ये बरेलवी मकतब फिक्र के बहुत बड़े आलिम मौलाना अहमद रजा खान साहब बरेलवी, मलफूजात हिस्सा 4 सफ़ा 377, जो कि हमारे बुक कॉर्नर जेहलम से शाया हुआ, और इस वक्त आला हजरत .net नाम की बरेली की एक वेबसाइट है, उस पर भी ये सारे मलफूजात रखे हुए हैं। तो वो अपने मलफूजात में जिक्र करते हैं, जब मजमा हुआ कुफार का मदीना पर कि इस्लाम का कला कमा कर दें, यह गज़वा अहज़ाब का वाकया है। रब अज़्ज़ व जल ने मदद फरमाना चाही अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो शमाली हवा को हुक्म हुआ कि जा और काफरों को नेस्तो नाबूद कर दे। हुक्म किसका हो रहा है? अल्लाह का। हवा को, शमाली हवा को। हवा ने कहा बीबियां रात को बाहर नहीं निकलती, यानी हवाओं ने अल्लाह के कहने पर इनकार कर दिया कि बीबियां रात को घर से नहीं निकलती, तो अल्लाह ने उस हवा को बांझ कर दिया। इसी वजह से शमाली हवा से कभी पानी नहीं बरसता, हालांकि पाकिस्तान में मॉनसून की जितनी बारिशें वो शिमाल से ही होती हैं। फिर सबा से फरमाया तो उसने अर्ज की कि हमने सुना और अतात की, और वो गई और कुफार को बर्बाद करना शुरू कर दिया। ये वो कह रहे हैं कि मामला हुआ कि शमाली हवा को हुक्म हुआ, लेकिन उसने अल्लाह का हुक्म नहीं माना, तो अल्लाह ने उसे बांझ कर दिया। भाइयों, सवाए इंसानों और जिंदों के इस कायनात की कोई मखलूक अल्लाह ताला के हुक्म का खिलाफ नहीं करती।
یہ کیٹاگوریکل مینشن ہے، کیٹاگوریکل. اور انسان اور جن کیوں؟ ان کو اختیار دیا گیا ہے سورہ الدہر کے اندر، انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا. ہم نے ہدایت کا راستہ تمہیں دکھا دیا، چاہو تو اس راستے کو اختیار کرو، چاہے ہماری ناشکری اختیار کرو. تو یہ بھی اس لیے نافرمان ہے کہ ان کو اختیار دیا گیا، باقی کسی چیز کو اختیار نہیں، اور وہی ہے وہی کا فیصلہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون. اس کی شان تو یہ ہے کہ جب کسی چیز کا ارادہ فرماتا ہے تو کہتا ہے ہو جا، تو وہ ہو جاتی ہے. لیکن جنوں اور انسانوں کو اختیار دیا، باقی مخلوقات کو کوئی اختیار نہیں. بلکہ سورہ حمیم السجدہ کی 11 نمبر آیت میں ہے کہ ہم نے زمین و آسمان کو حکم دیا کہ چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے ہماری اطاعت اختیار کرو. تو انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہوئے آپ کی اطاعت میں آتے ہیں. تو ہر چیز جبرن مجبور ہے اس قانون کی جو اللہ نے اس کے لیے مقرر کیا. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ پانی کو آپ آگ پر پھینکیں اور پانی جو ہے پٹرول کا کام کرنا شروع کر دے. فزیکل فینومینا آف نیچر کبھی بھی نہیں ٹوٹے گا، الا یہ کہ معجزہ ہو پیغمبر کے ہاتھ سے. باقی فزیکل فینومینا آف نیچر اتنے محکم ہیں، سائنٹیفک جتنے بھی فینومینا ہیں، کہ یہ کبھی نہیں ٹوٹیں گے. تو آگ اللہ تعالیٰ کے حکم کی پابند ہے، وہ ہمیشہ جلائے گی. ہاں، ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی ہوئی بغاوت کر کے نہیں، اللہ کے حکم پر. یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ کسی چیز کو حکم دے اور وہ کہ جی بیویاں رات کو گھروں سے باہر نہیں نکلتی. والعیاذ باللہ تعالی. علماء کا نظریہ نمبر 3. یہ پہلی 7 جو عبارتیں ہیں یہ شان الوہیت کے منافی ہیں، اور اگلی 12 جو ہیں پھر وہ شان نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے منافی ہوں گے. علماء کا نظریہ نمبر 3. مفتی احمد یار خان نعیمی صاحب جو ہمارے قریب ہی 40 منٹ کی ڈرائیو ہے، گجرات شہر کے بہت بڑے عالم تھے بریلوی مکتبہ فکر کے. وہ اپنی مشکات شریف کی شرح کے جلد سوم اور پیج نمبر 357 پر لکھتے ہیں، اور یہ قادری پبلشرز لاہور سے شائع ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ذوالنون حضرت یونس علیہ السلام کا لقب ہے کیونکہ آپ کچھ روز مچھلی کے پیٹ میں رہے. اور آپ حیران ہوں گے کہ مشکات شریف میں وہ حدیث جو صحیح ہے، جامعہ ترمذی کے ریفرنس سے لے کر آئے مشکات والے، کہ جو بھی شخص اللہ کے حضور لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یہ دعا پڑھ کر متوجہ ہو، اللہ تعالیٰ اس کو کبھی محروم نہیں لوٹاتا. اس حدیث کی یہ شرح کر رہے ہیں مفتی صاحب. یہ شرح ذرا دیکھیے آپ، حدیث کی شرح ہو رہی ہے. ذوالنون حضرت یونس علیہ السلام کا لقب ہے کیونکہ آپ کچھ روز مچھلی کے پیٹ میں رہے. علماء فرماتے ہیں کتاب و سنت میں نہیں ہے کہ اس مچھلی کا پیٹ اللہ کے عرش اعظم سے بھی افضل ہے. والعیاذ باللہ تعالی. کہ ایک پیغمبر کا کچھ دن تجلی گاہ رہا، جب مچھلی کا پیٹ عرش اعظم سے افضل ہو گیا تو حضرت آمنہ خاتون کا وہ شکم پاک جس میں سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم 9 ماہ تک جلوہ افروز رہے، وہ تو عرش اعظم سے کہیں افضل ہے. والعیاذ باللہ تعالی. یہ جملہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پڑھا جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر کیا حکم ارشاد فرمائے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج سے بات سمجھی جا سکتی ہے. اس کے مقابلے پر وحی کا فیصلہ سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 54. اور پچھلی دفعہ جو آیت میں نے پڑھی تھی انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، وہ سورہ یاسین آیت نمبر 82 تھی. یہ سورۃ الاعراف آیت نمبر 54. ان ربکم الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام ثم استوى علی العرش. بے شک تمہارا رب تو وہ ہے جس نے زمین و آسمان کو 6 دنوں میں پیدا فرمایا اور اس کے بعد عرش پر مستوی ہوا جیسا اس کی شان کے لائق ہے. اس کے لیے کوئی تمثیل بیان نہیں کریں گے. عرش پر مستوی ہے جیسا اس کی شان کے لائق ہے، اور عرش پر مستوی ہوتے ہوئے نحن اقرب الیہ من حبل الورید بھی ہے، ہماری رگے جاں سے بھی زیادہ ہمارے قریب ہے جیسا اس کی شان کے لائق ہے. تو یہ ہے وہ عرش جس پر اللہ تعالیٰ اپنی شان کے لائق مستوی ہے. اور یہ کہتے ہیں کہ وہ مچھلی کا پیٹ جو ہے وہ اللہ کے عرش سے افضل ہے. والعیاذ باللہ.